शहजादी वॉइस में खुश आमदीद। आज का अनवान है बाबा जी और प्रॉपर्टी डीलर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी होस्ट सालिहा राना और आप देख रहे हैं शहजादी वॉइस। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। आज भी जब हाजिर लगाते हुए आसिफ का नाम पुकारा गया तो वो गैर हाजिर था। सर हबीब ने ऐनक उतार कर हाथ में पकड़ते हुए पूछा, ये आसिफ को क्या मसला है? कल भी गैर हाजिर था, आज भी नहीं आया। सर मेरा ख्याल है वो अपने मामू के पास गया था। कासिम ज़िया ने कहा, अगर मामू के पास जाना ज़रूरी था तो छुट्टियां लेकर जाता। इधर सालाना पेपर्स होने वाले हैं, इधर मामू याद आ गए। सर ने कहा, सर वो हमारा पड़ोसी है, मेरा ख्याल है कि वो नाराज़ होकर गया है। आए रोज़ वालिदैन से झगड़ता रहता है, इसके नित नए मतालबे होते हैं। कभी कहता है कि टीवी की बजाय बड़ी एलईडी लाओ और कभी क्यों मोबाइल की जगह ओप्पो का कहता है। और भाई आजकल स्मार्टफोन की वबा फैल चुकी है, इसके वालिदैन इसे ले दें ताकि हिस्सा से कमतरी में मुब्तला ना हो। सर ने कहा, सर इसके वालिद फैक्ट्री मजदूर हैं, वो इतना महंगा मोबाइल लेकर नहीं दे सकते, बड़ी मुश्किल से टीवी। बेटा वालिदैन की नाराज़गी अल्लाह की नाराज़गी है। हम मशकी लोग हैं और खुशकिस्मत हैं, हमारा हर दिन मदर डे है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने सुबह उठकर प्यार से अपने वालिदैन का चेहरा देख लिया, इसे हज और उम्रे का सवाब मिलेगा। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर एक से ज़्यादा बार देखें तो भी हज और उम्रा का सवाब मिलेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक जितनी बार भी अपने वालिदैन को देखे हज और उम्रा का सवाब मिलेगा। आसिफ को वालिदैन की कदर करनी चाहिए। सर ने कहा, सर हमें प्रॉपर्टी डीलर वाला वाक़या सुनाएं। मूसा ने याद दिलाया, पहले ये बताइए प्रॉपर्टी डीलर किसको कहते हैं? सर हबीब ने पूछा, सर प्रॉपर्टी तो जायदाद को कहते हैं, यानी ज़मीन दुकान वगैरह, और डीलर डील करने वाले को कहते हैं, यानी जो शख्स ज़मीन जायदाद दुकानात और बागात का सौदा करवाए और माकूल कमीशन ले, इसे प्रॉपर्टी डीलर कहते हैं। कासिम ज़िया ने कहा, वेरी गुड, इसका मतलब हुआ कि एक शख्स जो प्रॉपर्टी डीलरी करके रोज़ी रोटी कमाए यानी ज़रिया माश हो इसे प्रॉपर्टी डीलर कहते हैं। एक प्रॉपर्टी डीलर ने अखबार में एक इश्तिहार पढ़ा, मकान बराए फ़रोख्त। फ़ोन पर रब्ता किया, मोहल्ला वकू के हिसाब से अच्छी सोसाइटी में था। इसने पार्टी को हमरा लिया और मकान देखने गया। टाइम मुकर्रर किया गया था। जो ही घर में दाखिल हुए, एक उम्र रसीदा बुजुर्ग ने ड्राइंग रूम में बिठाया, हाल चाल पूछा। कुछ ही देर में एक बुजुर्ग औरत चाय की ट्राली टेबल्स चाय अंदर आई। ट्राली पर चाय, गाजर का हलवा, नीमको, कुछ मिठाई रखी हुई थी। वो हैरान रह गए कि हम तो मकान देखने आए हैं, मेहमान थोड़ी हैं। चाय आने से पहले बुजुर्ग इससे नॉन स्टॉप बातें कर रहे थे, इसके बच्चों का हाल पूछ रहे थे, कारोबार और मुल्की हालात पर गुफ्तगू कर रहे थे। दोनों मियाँ बीवी सामने बैठ गए और धीमे लहजे में कहा, बेटा चाय पिए। बुजुर्गवार, हम तो मकान देखने। प्रॉपर्टी डीलर ने कहा, वो भी दिखा देंगे, कौन सी जल्दी है, आप सुकून से चाय पिए। इनके इसरार पर हम सब ने चाय, नीमको, बिस्किट वगैरह खाए। दोनों बड़े सुकून से चाय वगैरह पी रहे थे, लगता था इन्हें कोई जल्दी नहीं। हमने इंतज़ारी से कहा, हम मकान देखने आए हैं, हम कौन से मेहमान हैं, आपने इतना तकल्लुफ़ किया। तकल्लुफ़ की क्या बात है बेटा, आप जैसे लोग तो रहमत होते हैं, बाबा जी ने धीमे लहजे में कहा। इसके बाद हमने मकान का जायज़ा लिया और बाबा जी से पूछा, इस मकान की कीमत क्या होगी? सिर्फ 50 लाख। बुजुर्ग ने कहा, 50 लाख? हमने हैरानी से कहा, आपने खूब मेहमान नवाजी की है, इसका शुक्रिया, मगर बाबा जी कीमत बहुत ज़्यादा मांगी है। मेरा अंदाज़ा है कि आपका ये घर 30 से ऊपर का हरगिज़ नहीं। 50 लाख में बात नहीं बनेगी, जायज़ बताएं। बेटा कोई बात नहीं, मगर हमारी मजबूरी है कि 50 से कम नहीं बेचेंगे। बुजुर्गों, आपने हमारी खिदमत की, मगर मकान की कीमत बहुत ज़्यादा लगाई। रही बात खिदमत की, हर इंसान अपनी किस्मत का खाता है, हमने कोई एहसान नहीं किया। खैर हम 2-3 घंटे गुजार कर वापस आ गए। 2-2.5 महीने के बाद फिर एक पुरकशिश मकान के बारे में पढ़ा, राब्ता किया, वही बाबा जी का मकान था। एक और पार्टी के लिए टाइम लिया और इन्हें दिखाने ले गए। जैसे ही दरवाज़ा खटखटाया, दरवाज़ा खुला। बाबा जी ने पुरजोश इस्तकबाल किया, ड्राइंग रूम में बिठाया और मुल्क की सियासत पर गुफ्तगू करने लगे। इस दौरान मुल्क में इलेक्शन हो चुके थे। कहने सुनने को बहुत कुछ था। मेरा साथी भी सियासत में दिलचस्पी लेता था। बस फिर कुछ ना पूछो, मैं दरमियान में सैंडविच बना हुआ था। इतनी देर में वही बुजुर्ग औरत चाय की ट्राली धकेलती आई और हमें चाय पेश करने लगी। इस दिन भी नीमको, बिस्किट और मिठाई थी। मैंने बेसाख्ता कहा, बुजुर्गों आप इतना तकल्लुफ़ क्यों करते हैं? हमने मकान देखना है, अगर आपने बेचना है तो रेट कम करें। बाबा जी ने पुरस्कून लहजे में कहा, बेटा मकान की बाद में, पहले चाय पिए। लगता है इन्हें मकान बेचने में कोई दिलचस्पी नहीं।
قصہ مختصر چائے پی پھر پوچھا 2-2.5 مہینے پہلے بھی آئے تھے آپ نے؟ اسی دوران موبائل پر بیل ہوئی۔ بزرگ نے کال ریسیو کی اور کہا جی ہمارے مکان کا اشتہار ہے۔ جی ایڈریس نوٹ کر لیں، اور کہا کہ کل تشریف لائیں، آج ہمارے ہاں مہمان ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔ بیٹا ہم نے 50 سے کم میں نہیں بیچنا، پہلے بھی یہی کہا تھا، آج بھی یہی ریٹ ہے۔ بابا جی مجھے دماغی مریض لگے، اگر مکان نہیں بیچنا تو اشتہار دینے کی کیا ضرورت تھی، پھر چائے پانی کا تکلف اور خرچہ۔ خیر ہم شکریہ ادا کرتے ہوئے واپس آ گئے۔ اس بات کو کافی عرصہ گزر گیا۔ میرا ایک اور دوست بھی پراپرٹی ڈیلر تھا، اس نے مجھے فون کیا کہ ایک مکان کافی سستا مل رہا ہے، اگر ارادہ ہے تو دیکھ لو، کسی پارٹی کو بیچ دیں گے، دونوں مل کر خرید لیتے ہیں۔ میں اس کے ساتھ بائک پر گیا، اس نے بائک ایک گھر کے سامنے روک دی۔ مکان وہی تھا جو بابا جی والا تھا۔ میں نے سوچا ہو سکتا ہے بابا جی نے بیچ دیا ہو اور دوسری پارٹی بیچ رہی ہو۔ میں نے دوست کو کہا کہ یہ مکان میں 2 بار دیکھ کر گیا ہوں، ہو سکتا ہے کہ بک گیا ہو اور دوسری پارٹی۔ اتنی دیر میں دوست نے بیل دی، انہی بزرگوں نے دروازہ کھولا، مجھے دیکھ کر بازو پھیلا دیے، گلے سے لگایا اور ڈرائنگ روم میں لے گئے۔ کچھ ہی دیر میں وہی بزرگ عورت چائے کی ٹرالی دھکیلتی ہوئی آئیں، چائے ہمارے سامنے رکھی اور اپنے خاوند کے ساتھ بیٹھ گئیں۔ بیٹا چائے نوش کرو، بزرگ نے دھیمے لہجے میں کہا۔ میں نے کہا بابا جی ہم چائے نہیں پیئیں گے جب تک آپ بتائیں گے نہیں کہ آپ اشتہار دیتے ہیں، جو مکان خریدنے آتا ہے اس کی چائے وغیرہ سے تواضع کرتے ہیں، 50 لاکھ کا مطالبہ کرتے ہیں اور اسے خالی ہاتھ بھیج دیتے ہیں۔ آخر یہ سب کیا ماجرا ہے؟ آپ خرچہ کرتے ہیں، ذرا پھر غصہ نہیں کرتے، آخر کیوں؟ بابا جی نے اپنی بیوی کی طرف اداس نظروں سے دیکھا اور کہا بیٹا اصل میں ہم دونوں میاں بیوی تنہا رہتے ہیں، ہم نے مکان نہیں بیچنا، ہم اس کی دور و دوار دیکھ دیکھ کر اکتا چکے ہیں۔ ہمارے 3 بیٹے پڑھ لکھ کر غیر ممالک میں نوکریاں کر رہے ہیں، وہ ہمارے لیے نہ ہونے کے برابر ہیں۔ کوئی یاد آ جائے تو مدر ڈے یا فادر ڈے پر فون کر لیتا ہے، ورنہ ہمیں یہ گھر کھانے کو دوڑتا ہے۔ ہم دونوں اداس رہتے ہیں، پریشان رہتے ہیں، بچوں کی شوخیاں، شور و غل، ننھی منی شرارتوں اور کھیلتے بچوں کو دیکھنے کے لیے ترس گئے ہیں۔ ہمارے بچے ہمیں پیسے بھیج دیتے ہیں جس سے ہمارا اچھا گزارا ہو جاتا ہے، مگر بیٹا سوچو اس تنہائی کا حل صرف پیسہ ہے؟ کاش میرے بچے اتنے پڑھے لکھے نہ ہوتے، کاش انہیں اتنی اچھی نوکریاں نہ ملی ہوتیں، وہ ہمارے ساتھ ہوتے اور ہم اپنے پوتوں پوتیوں کے۔ بابا جی کی ہچکی بند ہو گئی، مائی صاحبہ اور ہماری آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ بیٹا اس اکیلے پن اور تنہائی، بابا جی نے آنسو پوچھے، اس کا حل ہم نے یہ سوچا، ہم 2-2.5 ماہ اشتہار دے دیتے ہیں، ضرورت مند ہم سے رابطہ کرتے ہیں، یوں ہر پارٹی ہمارے ہاں 1-1.5 گھنٹہ گزارتی ہے، ان کی خدمت کے بہانے ہماری تنہائی دور ہو جاتی ہے۔ بیٹا بچوں کے پاس زندگی گزارنے کے لیے بہت کچھ ہے، مگر بوڑھے والدین کے لیے کچھ نہیں، چند دن بھی نہیں، صرف تم ہی نہیں بہت سے اور لوگ ضرورت مند بھی آتے ہیں جن سے ہمارا دل لگا رہتا ہے۔ بیٹا ہم سہارا ہونے کے باوجود بے سہارا ہے۔ بابا جی کے آنسو تھم نہیں رہے تھے، ہم نے آنکھیں صاف کرتے ہوئے بابا جی سے اجازت لی۔ اب سمجھ آئی کہ بابا جی مکان کی قیمت کیوں اتنی مانگتے ہیں، کہ مکان فروخت بھی نہ ہو اور اپنی تنہائی زندگی کے لیے لوگوں سے گپ شپ بھی رہے، لوگ آتے جاتے رہیں۔ سر کی آنکھوں میں آنسو تھے، بچوں کی آنکھیں بھی نم ہو گئی تھیں۔ بچوں والدین وہ سرمایہ ہیں جو ایک بار چھین جائیں وہ دوبارہ نہیں مل سکتے۔ والدین کی عزت، احترام اور خدمت میں سب کچھ ہے۔ یہ زندگی چند روزہ ہے، آج خدمت کرو گے تو کل پھل پاؤ گے۔ جس طرح بچپن جوانی تک آپ کو والدین کی ضرورت ہے، بالکل اسی طرح بڑھاپے میں انہیں آپ کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اچھا مسلمان بنائے۔ بچوں نے مل کر کہا آمین۔ اگلے دن اسمبلی سے پہلے ہی سر حبیب نے آصف کو بلایا۔ سلام کے بعد نظریں جھکائے اس نے کہا سر کل آپ نے میری آنکھیں کھول دی۔ میں نے گھر جاتے ہی والد صاحب سے معافی مانگی، اپنی غلطیوں کوتاہیوں پر ندامت کا اظہار کیا۔ انہوں نے خوش ہو کر سینے سے لگایا، سر یقین کریں مجھے سکون مل گیا، آپ کا شکریہ۔ بیٹا اس میں شکریہ کی کوئی بات نہیں، یہ سب بچوں کے لیے مشورہ ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں اور تمام بچوں کو اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق دے اور بڑھاپے میں انہیں لاچار اور بے بس تنہائی کا شکار نہ ہونے دے۔ سر حبیب نے کہا آمین۔ ختم شد۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو تھوڑی سی بھی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ اگر آپ اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ کیپ واچنگ شہزادی وائس۔ السلام علیکم۔ پاکستان زندہ باد۔